अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। शैतान कौन है? दरअसल ये शैतान एक नेगेटिव या विलन का किरदार अदा करने वाली ताकत जिसका जिक्र दुनिया के तकरीबन सभी मज़ाहिब के अंदर अलग अलग ज़बानों में मौजूद है। क्या ये किरदार वाकई हकीकत भी है या फिर बस हम इंसानों का कोई वहम जिस पर हम अपने गुनाहों का बोझ डालने के लिए इस्तेमाल करते हैं? हमने इसे अपनी ज़ाहिरी आंखों से तो नहीं देखा, लेकिन एक मुसलमान के तौर पर जब हम कुरान करीम का मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि इसका वजूद हकीकी है, बस हम अपनी ज़ाहिरी आंखों से इसे देख नहीं सकते। मगर इसके और इसके शैतानों के वजूद से हम दुनिया के अंदर रहते हुए भी हर वक्त घिरे हुए हैं। ये मखलूक इंसानों से भी पहले तख्लीक की गई और आज भी मौजूद है। लफ्ज़ शैतान अरबी ज़बान के लफ्ज़ शतन से निकला है, जिसका मतलब है नापाक और बुनियाद। इसीलिए शैतान को एक ऐसी एंटिटी के तौर पर जाना जाता है जो सरकश या हक और सच की मुखालफत करने वाली है, फिर चाहे वो इंसानों में हो या जिन्नात में। इसे एक ऐसी गुनाह करने वाली रूह भी कहा जाता है जो सच और अल्लाह ताला की तालीमात से दूर हो। लिहाजा शैतान दोनों सूरतों में इंसानों के अंदर भी मौजूद है और शैतानी जिन्नात की सूरत में भी, एक ऐसी सरकश और नाफरमान रूह की सूरत में भी जो अल्लाह ताला के अहकामात को झुटलाती है और सच से मुंह मोड़ती है, जैसा कि अल्लाह पाक फरमाते हैं। और इसी तरह हमने शैतान सिफ्त रखने वाले इंसानों को और जिन्नों को हर पैगंबर का दुश्मन बना दिया था, और ये धोखा देने के लिए एक दूसरे के दिल में खुद से बनाई हुई बातें डालते रहते थे। और अगर तुम्हारा परवरदिगार चाहता तो वो ऐसा ना करते। तो इनको जो ऐसी बनावटी बातें करते हैं, इनके हाल पर छोड़ दो। दोस्तों, जिन्नात जैसी मखलूक का ताल्लुक इल्म गायब से है, यानी ऐसा इल्म या ऐसी चीज़ें जिन्हें हम इंसान देख नहीं सकते मगर वो वजूद रखती हैं। इसका ताल्लुक इंसान की पैदाइश से लेकर मौत तक है। मसलन हमारी रूह, फरिश्ते, जिन्नात, जन्नत और जहन्नुम और अल्लाह ताला की ज़ात का वजूद। जिन्नात को एक ऐसी आग से तख्लीक किया गया जिसका कोई धुआं नहीं है, यानी ऐसी आग जिसका धुआं ना हो, इसे हम हीट कह सकते हैं। और हीट या गरमाइश हमें दूर से भी अपनी मौजूदगी का एहसास करवाती है, मगर हम इसे देख नहीं सकते। और इब्लीस और इसके साथी जिन्नात, जिन्हें शयातीन कहते हैं, इंसानों को गुनाहों की तरफ रागिब करते हैं। इनके कानों और दिलों के अंदर सरगोशियां करके वसवसे डालने की कोशिश करते रहते हैं। अब ये सरगोशियां बिल्कुल ऐसी नहीं होती जैसे हम इंसान एक दूसरे के अंदर कान में बात करने के लिए आहिस्ता से सरगोशियां करते हैं, बल्कि ऐसी होती हैं जिन्हें हम सुन नहीं सकते मगर महसूस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक शैतान इंसान के रूप में आकर आपको किसी बुरे काम पर उकसाता है या आपको मशवरे देता है कि शराब पी लो, फलां शख्स का कत्ल कर दो, तुम्हें दौलत और शोहरत हासिल होगी, वगैरह वगैरह। अब बज़ाहिर इस शैतान ने फिजिकली कुछ नहीं किया, ना ही हमारे कान के अंदर कोई सरगोशी की, मगर फिर भी अपना पैगाम एक सरगोशी की सूरत में हम तक पहुंचा दिया। शैतान हर उस जिन को कहते हैं जो इब्लीस का चेला या इसका साथी है, क्योंकि जिन्नात में नेक और मुसलमान जिन्नात भी हैं और ये काफिर और सरकश भी, जिनकी तादाद बहुत ज्यादा है। इब्लीस वो पहली मखलूक थी जिसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की, इसलिए क्योंकि इंसान की तख्लीक से पहले वो अकेली ही ऐसी मखलूक थी जिसके पास चॉइसेस थी कि चाहे तो किसी हुक्म को मान ले और चाहे तो इनकार कर दे। मगर अपने तकब्बुर और सरकशी की वजह से ये इब्लीस, लूसीफर या अरबिक में शैतान वजूद में आया, जो इससे पहले इतना जाहिद, परहेजगार और नेक था कि अल्लाह ताला की इबादत के अंदर हर वक्त मसरूफ रहता। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी से पहले जिन्नात इसी हमारी ज़मीन पर आबाद थे। अल्लाह ताला ने इब्लीस के ज़ोहद और परहेजगारी की वजह से इसे इनाम देते हुए इसे फरिश्तों की जमात के अंदर शामिल कर लिया, मगर दर हकीकत वो जिन था, कोई फरिश्ता नहीं, क्योंकि फरिश्ते गलतियाँ नहीं करते और ना ही इनके अंदर कोई नफ्स मौजूद है जो इनकार कर सके। इन्हें जो भी हुक्म मिलता है वो इसको पूरा करते हैं। जब अल्लाह ताला ने अपनी सबसे बेहतरीन तख्लीक इंसान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत में पैदा किया, इन्हें मिट्टी से पैदा करने के बाद हुक्म दिया कि तमाम फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो तमाम फरिश्तों ने अल्लाह ताला के इस हुक्म की तामील की सिवाय शैतान के, जिसका जिक्र कुरान करीम की सूरह अल-बकरा के अंदर मौजूद है। और ये भी कि वो फरिश्तों में से था, और ये भी कि अल्लाह ताला ने जिन्नात को एक धुएं के बगैर वाली आग से पैदा किया। उस वक्त शैतान ने भी यही कहा था कि मैं एक स्मोकलेस फायर या बगैर धुएं वाली आग से पैदा करदा एक तख्लीक हूँ, जबकि आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया गया और मैं इससे बेहतर हूँ, इसीलिए इसको सजदा नहीं करूँगा। ये सब उसने तकब्बुर और गरूर के अंदर कहा कि मैं बहुत ज़्यादा इल्म रखता हूँ। अल्लाह ताला ने इसे जहन्नुम के अंदर डालने का हुक्म दिया, मगर शैतान ने इसकी परवाह नहीं की, बल्कि अल्लाह ताला से कहने लगा कि मुझे इजाज़त दो कि आदम अलैहिस्सलाम और इसकी औलाद को भी अपने साथ जहन्नुम में लेकर जाऊँ, क्योंकि ये तकब्बुर और फ़ख्र था जिसे अरबी ज़बान के अंदर किबर कहते हैं, जो कि लफ्ज़ किबरा से निकला है, और इसी से अरबी ज़बान का लफ्ज़ निकला है अकबर, और सिर्फ अल्लाह अकबर है। सिर्फ वही ज़ात इस दुनिया और कायनात की हर तख्लीक से बड़ी और ज़बरदस्त है जिस पर फ़ख्र और तकब्बुर सूट करता है। किसी इंसान, जिन या फरिश्ते की इसके सामने भला क्या हैसियत। आज हर शख्स को ये लगता है कि शायद हम जो भी गुनाह करते हैं इसके पीछे शैतान या इब्लीस है,
یا یہ بھی سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان یا ابلیس کو پیدا ہی کیوں کیا، اسے ختم کیوں نہیں کر دیا کہ وہ ہم سے گناہ نہ کروا سکے۔ تو آپ کی غلط فہمی کو دور کرتا چلوں کہ شیطان، جنات یا خود ابلیس سوائے سرگوشیاں کرنے کے یا وسوسے ڈالنے سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے۔ صرف آپ کو گناہوں کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ڈر، خوف یا لالچ دکھا کر، مگر زبردستی یا فزیکلی کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ صرف آپ کا اپنا اختیار ہے۔ چلے میں اسے ایک بہترین مثال دے کر آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ جب ابلیس نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے انکار کیا اور شیطان بنا، اس وقت تو کوئی اور شیطان موجود نہیں تھا، تو پھر ابلیس کو یہ سب کرنے کے لیے کس نے مجبور کیا؟ جی ہاں، ایسا اس نے اپنے نفس کی وجہ سے کیا، جو کہ ہم انسانوں کے اندر بھی موجود ہے، اور اسی کی وجہ سے ہم آج بھی گناہ کرتے ہیں۔ اور دونوں مخلوقات، جنات اور انسان کو اس دنیا کے اندر امتحان یا ٹیسٹ کے لیے بھیجا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرتے ہیں یا پھر اس کی تعلیمات کے خلاف جا کر اس کی نافرمانی۔ اور شیطان بھی جن ہونے کے ناطے اس دنیا کے اندر امتحان میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود اسے شیطان نہیں بنایا، بلکہ اس نے خود سے اپنے نفس کی پیروی کرتے ہوئے خود کو شیطان چنا۔ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو اور اماں حوا کو جنت میں رہتے ہوئے ایک درخت کا پھل کھانے سے منع کیا، تب شیطان نے صرف آ کر سرگوشیاں کی اور مشورے دیے کہ اس پھل کو کھا لو، مگر اسے کھانے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا اپنے نفس کی وجہ سے راضی ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تو پہلے سے ہی جانتی تھی کہ یہ درخت یہاں پر رکھنے پر حضرت آدم علیہ السلام یہ غلطی کریں گے، مگر اسے حضرت آدم علیہ السلام کی نسل کے لیے مثال اور عبرت بنانا تھا کہ دنیا کے اندر بھی شیطان تمہیں اسی طرح سے بہکانے یا تمہارے دل میں وسوسے ڈالے گا، اسی لیے اس سے باز رہنا۔ یہ دنیا بھی ایسا ہی امتحان ہے جیسے تمہارے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے لیے جنت میں یہ پھل کا درخت شیطان اور ہمارے ماں باپ کا نفس تھا۔ ابلیس تمام جنات اور شیطانی طاقتوں کا لیڈر ہے، اور یہ تمام شیاطین ہمارے اسی دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہمارا امتحان لے رہے ہیں، اور اسی دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنا امتحان بھی دے رہے ہیں۔ جب شیطان نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی اور اولاد آدم کو بہکانے کی طاقت مانگی، تو اللہ تعالیٰ نے اسے وہ طاقت دے دی۔ اس کے بعد اس نے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اس سے زیادہ عطا کر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے کہ جب بھی کوئی انسان کا بچہ پیدا ہوگا، اس کے ساتھ ایک شیطانی جن بھی پیدا ہوگا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے ابلیس کی یہ دعا سنی تو اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ اے اللہ، آپ نے شیطان کو مجھ پر اتنا زیادہ اتھارٹی اور طاقت دی ہے، اس کے بدلے میں آپ مجھے بھی کچھ دے دیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آدم، تمہاری اولاد کے اندر تب تک کوئی بچہ پیدا نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے ساتھ 2 فرشتے موجود نہ ہوں، جو ہمیشہ ان شیطانی جنات سے اس کی حفاظت کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور فرشتہ بھی پیدا ہوگا جو کہ شیطان کی طرح انسان کے کان کے اندر نیک اعمال کرنے کے لیے سرگوشیاں کرتا رہے گا، اسے خوف خدا دلوائے گا، اس کے ضمیر کو جھنجھوڑے گا، اور اسی وجہ سے آج بھی ہم انسان گناہ کرنے کے بعد شرمندگی اور بے چینی محسوس کرتے ہیں، اور ہمارا ضمیر ہمیں ملامت کرتا ہے کہ ہم نے غلط کیا۔ یعنی 2 فرشتے کرامن کاتبین جو کہ اعمال لکھنے والے فرشتے، 2 حفاظت کرنے والے فرشتے، اور ایک فرشتہ جو کہ کان میں سرگوشیاں کر کے انسان کو نیک اعمال کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ اس طرح سے کل ملا کر 5 فرشتے اس ایک شیطان کے شر سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ پیدا کیے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام خوش ہو گئے، مگر اس کے باوجود پھر یہی کہا کہ اے اللہ، اس سے بھی زیادہ مجھے کچھ عطا کر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں انسان کے ہر گناہ کو معاف کر دوں گا اگر وہ سچے دل سے توبہ کرے، اور اس کے ہر ایک نیک کام کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھوں گا، لیکن تب تک جب تک اس کی روح اس کے جسم کا ساتھ نہ چھوڑے، یعنی موت سے پہلے تک۔ مگر آدم علیہ السلام نے پھر سے کہا کہ اے اللہ، مجھے اس سے بڑھ کر بھی کچھ عطا کر، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد وہ بات بیان فرمائی جسے مسلم سکولرز کے مطابق قرآن مجید کے اندر موجود انسانوں کو سب سے زیادہ خوش کر دینے والی آیت کہتے ہیں، جس کے اندر بیان ہے کہ اے پیغمبر، لوگوں کو میری طرف سے کہہ دو کہ جو شخص اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہرگز نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے، وہ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ یعنی وہ نہیں چاہتا کہ لوگوں کو جہنم کے اندر ڈالے، وہ تو انسانوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے، وہ جنت میں انسانوں کو اپنے سامنے دیکھنا چاہتا ہے۔ مگر کیا ہم انسان بھی واقعی ایسا چاہتے ہیں؟ اس کی رحمت ہمیشہ اس کے غضب پر بھاری رہے گی۔ عدل کریں تا تھر تھر کمبن اونچیاں شاناں والے، فضل کریں تا بخشے جاون میں ورگے مکالے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔